गुड इवनिंग एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। खुदा हमारे मुल्क और हमें तमाम नाकानी आफतों शैतानी कुफ्तों और हादसों से बचा के रखे। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है वेल विशर, खैर खा, मुखलिस, प्यार करने वाला इंसान। हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे लोग होते हैं, हमारे पेरेंट्स होते हैं, बहन भाई होते हैं, हमारे दोस्त होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं। कई दफ़ा कुछ ऐसे रिलेशंस भी होते हैं जो हमारे ब्लड रिलेशन तो नहीं होते, लेकिन वो वाकई ही हमें दिल से मोहब्बत करने वाले और हमारे वेल विशर, मुखलिस और हमारे खैर खा होते हैं। और इन्हीं में से कोई एक रिश्ता ऐसा भी हो सकता है जो हमारी खूबियों को भी जानता है और हमारी खूबियों के साथ साथ हमारी खामियों से भी वाकिफ़ है। तो जब कोई प्यार करता है और हमसे मुखलिस होता है, यानी हमारा वेल विशर होता है, तो ये बात भी तय है कि ये उस इंसान के बारे में बात हो रही है कि जो हमें शर्मिंदगी से या बुरी आदतों से बचाना चाहेगा, जो नहीं चाहेगा कि हमारी ज़िंदगी का, इस दुनिया में आने का कोई मकसद ना हो सिवाय इसके कि हम दूसरों में खामियां ढूंढते रहें या हमारी कोई आदत दूसरों के लिए अजियत का बायस बने। इसलिए वो वेल विशर हमें ज़रूर बताएगा कि ये बात जो है, ये आदत जो है आप में, ये इस तरह की है जो दूसरों के लिए अजियत का बायस है। और ज़ाहिर है क्योंकि मैं आपसे प्यार करता हूँ तो मेरे लिए ये बड़ा मुझे ये अच्छा नहीं लगता या ये मेरे लिए शर्मिंदगी का बायस है। तो ये बात अपनी जगह बिल्कुल तय है कि अगर हम उस इंसान को भी उतना ही प्यार करते हैं और उसको अपना वेल विशर समझते हैं, उसको अपना मुखलिस समझते हैं और अपना बड़ा करीब जानते हैं, तो हमें उस पर भरोसा करते हुए अपनी उस आदत को छोड़ने के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए। एक बात याद रखें कि कोई भी इंसान इस दुनिया में परफेक्ट नहीं है, यानी कोई ऐसा इंसान मौजूद नहीं है दुनिया में जिसमें सारी क्वालिटीज़ ही क्वालिटीज़ हों और उसमें बुराई मौजूद ना हो। लेकिन मुश्किल उस वक़्त हो जाती है बहुत ज़्यादा जब हम अपनी बुराइयों पे नज़र करना ही नहीं चाहते, किसी की बात को मानना ही नहीं चाहते और ये सोचते ही नहीं कि ये चीज़ मेरी, ये आदत मेरी, ये बात मेरी, ये मेरा ये एक्ट जो है तो ये दूसरों के लिए अजियत का बायस बनता है। तो मुझे अपने आप को अपने पे थोड़ा काम करके अपने आप को चेंज करना चाहिए ताकि मैं भी किसी को मोहब्बत करने वाला, मुखलिस और किसी का वेल विशर बन जाऊँ और मेरी ज़िंदगी कहीं दूसरों की खामियों को ढूंढने में तो नहीं गुजर रही। क्या मैं ऐसा इंसान हूँ कि जो सिर्फ नेगेटिविटी से भरा हुआ है और सिर्फ दूसरों की खामियों को ही ढूंढ रहा है? क्योंकि ये बात सच है कि बहुत सारे लोग हमारे सराउंडिंग में ऐसे होते हैं कि जो दूसरों की खामियों को ही ढूंढते रहते हैं और दूसरों की ज़िंदगियों को अजीरन कर देते हैं और वो कभी इस चीज़ को गौर करने की, अपने पे बहुत सारा कुछ वो करते हैं, बहुत कुछ करते हैं ज़िंदगी में और दुनिया में अच्छा बनने के लिए, लेकिन वो कभी अपनी इस आदत पे गौर नहीं करते कि हम दूसरों के लिए कितना अजियत का बायस है। तो इसीलिए पहले मैंने बात की है कि हमारी सराउंडिंग में बहुत सारे लोग होते हैं जो हमारे वेल विशर होते हैं, मुखलिस होते हैं, जो हमारी रिस्पेक्ट को अपनी रिस्पेक्ट और अपनी आपकी इंसल्ट को अपनी इंसल्ट समझते हैं। तो पहले तो आपको खुदा से दुआ करके अपने इर्द गिर्द में ऐसे लोग जो हैं उन पे बड़ा ख़ास आपने ढूंढना है कि ऐसा कौन सा बंदा है जो मुझसे बहुत मुखलिस है और मुझे बहुत प्यार करता है, क्योंकि फिर उसकी बात को तो आप ज़रूर मान लेंगे ना, उसकी बात को तो आप सच मानेंगे ना कि मुझे इसकी खातिर या इसके कहने के मुताबिक बदल जाना चाहिए। क्योंकि ये बात जैसे मैंने पहले बोली है कि ये बात बिल्कुल सच है कि कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है, हर एक में खामियां होती हैं और अगर हमें भी कोई खामी है तो ये कोई शर्मिंदगी की बात नहीं है, क्योंकि परफेक्ट तो कोई भी नहीं है। परफेक्ट तो सिर्फ खुदा की ज़ात ही है और ना तो हम इंसान फरिश्ते हैं और ना हम खुदा हैं। तो एक इंसान होने के नाते और दुनिया में रहते हुए हमसे बहुत सारी गलतियां हो जाती हैं, हमें बहुत सारी खामियां हो सकती हैं, लेकिन सबसे बुरी बात ये नहीं है कि
ہم میں کوئی خامی موجود ہے. بری بات یہ ہے کہ ہم اپنی خامی کو چھوڑنے کی کوشش نہیں کر رہے، اس سے پیچھا چھڑانے کی کوشش نہیں کر رہے. کیونکہ اگر ہمارے آپ نوٹ کریں کہ ہماری بہت ساری بری عادتوں کی وجہ سے اگر ہم نوٹ کریں گے تو یہ ہمیں تبھی پتہ چلے گا، ادروائز ہمیں پتہ نہیں چل سکتا. کہ ہمیں کوئی کہتا بھی ہے تو کئی دفعہ ہم بالکل ان باتوں پر غور نہیں کرنا چاہتے اور اپنی عادت کو بدلنے کے لیے کوئی محنت نہیں کرنا چاہتے، اور بالکل یہ بات بھول جاتے ہیں کہ جب تک ہمیں اپنی کمزوریوں کا، ہماری ویکنسز کا، یا ہماری کسی کم یا زیادہ بری عادت کا ہمیں پتہ نہیں چلے گا تو ہم اپنے پہ کیسے محنت کر کے خود کو بدل سکیں گے؟ ہم نہیں بدل سکتے اپنے آپ کو. جتنا زیادہ محنت ہم ساری زندگی دوسرے کی خامیوں کو ڈھونڈنے میں لگا دیتے ہیں، اس سے بہت زیادہ کم محنت کر کے ہم اپنی خامیوں کو بدل کے چھوڑ کے خوبیوں میں بدل سکتے ہیں. اور ایک بات ہم سب انسانوں کو یاد رکھنی چاہیے کہ ہماری زندگی بہت اچھی گزر سکتی ہے اگر ہم دوسروں کی خامیوں کو نہ ڈھونڈ کے اپنی خوبیاں بڑھانے کی کوشش کریں، اپنی خوبیوں پہ زیادہ فوکس رکھیں. تو یہ بات بڑی کوالٹی کی بات ہوگی کہ اگر ہمارے منہ سے جلد یا بدیر یا کبھی بھی یہ بات منہ سے نکلے کہ مجھے اپنی اس غلط عادت کے بارے میں پتہ ہے اور میں اس کو بدلنے کی پوری کوشش کروں گا. کیونکہ جب ہم اس طرح نہیں کرتے تو ہم اپنے غلط رویے کی وجہ سے کئی دفعہ دوسرے لوگوں کو بہت جلدی ایک کٹہرے میں کھڑے کر دیتے ہیں اور اس کو مجرم بنا دیتے ہیں. اور اس وقت ہم یہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ ہمارے اوپر بھی ایک جج موجود ہے جو کہ ہر سچ کو جانتا ہے. اس کے سامنے کل کو شاید ہماری کوئی دلیل، کوئی بات بھی کام نہ آئے اور اس کے سامنے ہمارا صرف سچ ہوگا، اور پھر ہم کیا کریں گے؟ کیونکہ جتنا آج ہمارے غلط رویے کی وجہ سے ہم نے دوسروں کی زندگی کو جیرن کیا ہوا ہے، تو کیا یہ چیزیں کل کو ہمارے آگے نہیں آئیں گی؟ کیا جو آج ہم بوئیں گے وہی کل کو نہیں ہم کاٹنے والے ہیں؟ اور ایک اور بڑی اچھی بات ہوگی اگر ہمیں اپنے غلط رویے یا غلط عادت جو ایک آدھ ہم میں ہے اگر ہم اس کو بدل لیں تو ہم بڑی اچھی کوالٹی لائف گزار سکتے ہیں، اور نہیں اپنی زندگی کو غلط کاموں میں یا غلط دوسروں کی عادتوں میں یا غلط باتوں میں یا جن باتوں سے ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس میں کیوں ہم اپنی زندگی کو ایسے ڈال کے تو خود کو خوار کرتے رہیں. کیوں نہ ہم اپنی زندگی کو ایک کوالٹی لائف بنا کے گزاریں اور اپنی زندگی کے ہر مومنٹ کو ایک اچھا لمحہ بنا کے دوسروں کے لیے بھی ایک اچھے انسان اور ایک اچھے ویل وشر بنیں. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جتنا ہم دوسروں ایک پیار کرنے والے انسان، ایک مخلص انسان بنیں گے، دوسروں کے ویل وشر بنیں گے، اتنا ہی ہمیں بہت اچھا انسان بننے کے لیے بہت زیادہ محنت نہیں کرنی پڑے گی. اور یہ دنیا میں آ کے بہت اچھا انسان بننے کے لیے یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم کسی کو دل سے پیار کرتے ہوں، اس کے ساتھ مخلص ہوں، اس کے ویل وشر ہوں، اور بڑا دل سے اور محبت سے دوسروں کی کمزوریوں کے بارے میں بتائیں، اس کو وہ چیز اپنی انسلٹ فیل نہ ہو. اس کو ہمیشہ محبت سے دوسرے پہ ڈسکلوز کریں اس کی ویکنسز کے بارے میں، تاکہ وہ شرمندگی کو محسوس نہ کرتے ہوئے اس عادت کو بدلنے کی پوری کوشش کریں. سننے کے لیے بہت بہت شکریہ اور ٹیک کیئر. اللہ حافظ. خدا آپ سب کو اپنے اپنے گھروں میں خوش رکھے. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ جیسے جیسے ویڈیو میں ڈالتی جاؤں آپ تک پہنچتی جائے.